औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज मैं इंतहाई अहम और एक तकलीफ़ मौज़ू के साथ आया हूँ कि स्वीडन में कुरान सोज़ी की गई है, कुरान पाक को जलाया गया है, कुरान पाक को नज़र आतिश किया गया है। और ये अमल करने वाला कोई मजनून या कोई पागल आदमी नहीं है, कोई मेंटली रिटायर्ड बंदा नहीं है। ये एक सोचे समझे प्रोग्राम के तहत लोगों को वेन्यू में इकट्ठा गया और हज़ारों लोगों के दरमियान ये कभी अमल सर अंजाम दिया गया। अब हमें देखना पड़ेगा कि हमारा दीन दूसरे लोगों की, दूसरे मज़ाहब की जो मुक़द्दस किताबें हैं या दूसरी इबादत गाहें हैं, उनके बारे में क्या हुक्म देता है। अंजील हो, तौरात हो, ईसाइयों की हो, यहूदियों की हो, बेशक हम समझते हैं कि ये तहरीफ़ शुदा है, लेकिन ये इल्हामी किताबें हैं। तहरीफ़ शुदा होने के बावजूद हम इसके पैरोकार नहीं हैं, लेकिन हमारा दीन इनके एहतराम का हमें हुक्म देता है और हम इसका एहतराम ही करते हैं। आज तक किसी मुसलमान ने ना कभी तौहीन का सोचा है और ना कभी तौहीन की है। ये तो इल्हामी किताबें थी। इसके पैरेलल हम हिंदुओं की किताबें देखें, सिखों की किताबें देखें, ज़रतश मज़हब की मुक़द्दस बुक्स को देखें। उनके पैरोकार चूँकि उनको मुक़द्दस समझते हैं तो मुसलमान को ये भी हुक्म है कि वो उनकी भी तौहीन किसी सूरत ना करे। मुझे एक छोटा सा वाक़या याद आ रहा है, पता नहीं ये वाक़या सच्चा है या किसी का ये फ़र्ज़ी कहानी है, लेकिन फ़र्ज़ी कहानियों में भी बाज़ बहुत बड़े लेसन होते हैं। मैंने किसी से सुना था, मैंने पढ़ा नहीं है, कि जब बरसगीर इंडो पाक इकट्ठा था तो वहाँ पर किसी मुसलमान ने किसी ईसाइयों के शिवलिंग की तौहीन की, उस पर उसने खड़े होकर पेशाब कर दिया। उसका दोस्त साथ था, उसने उसे समझाया कि यार ये गलत है, बेशक वो हिंदू हैं, हमें इस तरह नहीं करना चाहिए, ये उनकी मुतबरक चीज़ है, ये तुमने गलत की है। खैर वो अभी उस एज में नहीं था, उसने उसकी बात को यूँ ही बातों में उड़ा दिया। लेकिन उसी दिन के बाद उस बच्चे का पेशाब बंद हो गया, उसे पेशाब ना आए। सख़्त अज़ियत और सख़्त तकलीफ़ में तबीबों को, डॉक्टरों को, जिसे भी वो चेक करवा सकता था, सब ने चेक किया, अपनी अपनी मेडिसिन दी, उसको आराम ना आया। फिर वो एक अल्लाह ताला की बरगज़ीदा बंदे के पास गया तो उसे सारा मसला उसके घर वालों ने बताया कि इसके साथ ये मसला है कि इसको पेशाब नहीं आ रहा, ये सख्त अज़ियत और तकलीफ़ में है। उस बुज़ुर्ग ने कहा कि ठीक है। उस बुज़ुर्ग ने कहा कि कहीं इस बच्चे से पूछे इसने किसी ऐसे गैर मुस्लिम की कोई मुक़द्दस चीज़ की तौहीन तो नहीं की। उस बच्चे ने बताया कि हाँ, मैंने हिंदुओं के एक मुक़द्दस उनका कोई मंदिर था या कहीं था, मैंने वहाँ जानबूझकर पेशाब किया था उनकी तौहीन करने के लिए। तो उस बुज़ुर्ग ने कहा कि वहाँ जाओ, जाकर उसी जगह को अपने हाथों से साफ़ करो और उसको बिल्कुल उसी तरह करो जैसे पहले थी। तुम्हारे मर्ज़ का इलाज यही है, और तौबा करो सच्चे दिल से कि किसी की भी मुक़द्दस चीज़ की तौहीन इस तरह ना हो। ये स्टोरी सच्ची है झूठी है, मुझे इससे कोई सरोकार नहीं, लेकिन इसमें एक लेसन फितरत के ऐन मुताबिक है कि हम दूसरा कोई भी है, गैर मुस्लिम भी है, जब तक वो हमें कोई नुकसान नहीं पहुँचाता, जब तक हमें कुछ नहीं कहता, हम उसके नुकसान पहुँचाने के बावजूद भी इंसानी फितरत इन चीज़ों का हमें हुक्म देती है कि हम इन चीज़ों का एहतराम करें। लेकिन मगरब जिस हद तक पहुँच गया है, जिस हद तक अपनी पस्ती में पहुँच गया है, इसके इस्लाम के ख़िलाफ़ कीना और नफ़रत आज का नहीं है, ये कदीमी है। इसके रहबरों के दिलों में, इसके सियासतदानों के दिलों में कीना है। इस्लाम वो अपने मज़हब का सहारा लेकर कहीं ना कहीं इस्लाम के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करते रहते हैं। ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, तीसरी चौथी दफ़ा ऐसे वाक़यात हो चुके हैं। मुस्लिम दुनिया में एक अजीब तरह की बेहिसी पाई जाती है। मुस्लिम दुनिया सिर्फ़ मज़म्मतों की हद तक है, वो सिर्फ़ मज़म्मत करती है, और जो शायद इस तरह वो भी नहीं की गई। मज़म्मत से हट के इनको मज़ाहमत की तरफ जाना चाहिए, इनको इन मामलात पर मज़ाहमत करनी चाहिए। लेकिन इस दफ़ा शायद वो मज़म्मत वाला भी बिल्कुल कहीं कुछ नहीं हुआ। इस पर मैं बात करता हूँ। मुस्लिम ममालिक पर जुल्म हो, किसी की जुर्रत नहीं उस पर बात करे। जो ज़ालिम है वो तो हरगिज़ नहीं करेंगे,
لیکن مسلمان ممالک بھی آپس میں ایک دوسرے پر ظلم پر اس طرح آواز نہیں اٹھاتے جس طرح اٹھانی چاہیے۔ اسی کے پیرالل ہولوکاسٹ کے جو انکار کرنے والے ہیں ان کا انجام دیکھیں۔ آج تک جتنے لوگوں نے، جتنے رائٹروں نے، جس نے بھی کہا کہ یہ یہودیوں کا افسانہ ہے ہولوکاسٹ، جیلوں میں بند ہے، ان کی کوئی سنوائی نہیں ہے، لیکن مسلمانوں پر آواز اٹھانے والا ہی کوئی نہیں۔ 1 ارب سے زیادہ کی آبادی ہے مسلمانوں کی، لیکن افسوس کوئی اس پر بات نہیں کر رہا۔ سویڈن کے واقعے کے ساتھ ہی دوسرا واقعہ ناروے میں ہوا ہے انہی دنوں میں، بالکل اسی واقعے کی چین ہے وہ۔ ناروے میں مسلمان مخالف ایک ریلی نکالی گئی ہے جس میں مسلمانوں کے خلاف جو بکواس کر سکتے تھے، جتنا گند اچھال سکتے تھے، جتنی اپنی فرسٹریشن نکال سکتے تھے، انہوں نے نکالی ہے۔ وہاں پر ایسا نہیں ہے کہ وہاں کے مسلمانوں نے کچھ نہیں کیا، وہاں کے مسلمان بھی باہر ہیں، لیکن وہ بہت ہی قلیل ہے ان کی تعداد۔ جلاؤ گراؤ ہوا ہے لیکن وہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ یہ پوری دنیا میں ایک بھرپور میسج جانا چاہیے تھا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ تیسرا واقعہ بھی انتہائی دردناک ہے، چارلی ایبڈو۔ پھر وہ جس نے خاکے چھاپے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے توہین آمیز، پھر اس نے خاکے چھاپے ہیں، پھر اس نے اپنی طرف سے بھرپور توہین کی ہے۔ اور عالم یہ ہے کہ پوری مسلم دنیا خاموش تماشائی بنی کھڑی ہے۔ کسی بھی ملک نے اپنے ملک سے ان کے سفیروں کو ریموو کرنا، ان کے سفیروں کو نکالنا تو درکنار، سفیروں کو بلا کر رسماً احتجاج جو کرتے ہیں وہ بھی نہیں کیا۔ کسی ملک کو توفیق نہیں ہوئی کہ ان ممالک کے سفیروں کو بلائیں اور ان سے اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں۔ ہمارے وزارت خارجہ میدان میں آئے، انہوں نے ایک بیان داغا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جب ہمیں بہت افسوس ہوا ہے، ان کو صرف افسوس ہوا ہے، ان سے تو نہ کوئی پہلے کوئی اس طرح کی کوئی اتنی بڑی امید ہے، لیکن یہ حکومتی اہلکار ہیں، ان کے پاس حکومتوں کا سیٹ اپ ہے، ان کے پاس انٹرنیشنل وائس ہے، یہ پوری دنیا کو میسج دے سکتے ہیں اور بڑا سٹرونگ میسج دے سکتے ہیں، لیکن ان کو صرف افسوس ہوا ہے۔ ان سے خیر کوئی لمبی چوڑی ہماری امیدیں بھی نہیں ہیں۔ کوئی مسلمان ملک کو فلسطین میں مر رہا ہے تو مر رہا ہے، کسی کو تکلیف نہیں ہے۔ کوئی بحرین میں، کوئی شام میں، کوئی عراق میں مر رہا ہے تو مر رہا ہے، کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہے۔ کشمیر میں قتل و غارت ہو رہا ہے، یہ محرم کے ایام میں ابھی انہوں نے شدید قسم کی قتل و غارت کی ہے۔ مر رہے ہیں تو مرتے رہیں، کسی کو کیا پرواہ ہے۔ خدا کے لیے ہوش کے نہان لیجئے، اکیلے کر کے مرتے رہیں گے اور بے غیرتی اور بے عزتی کی موت مرتے رہیں گے، بے شرمی کی موت مرتے رہیں گے۔ زندہ رہیں گے بھی تو بے شرمی کی زندگی، بے شرمی کی زندگی سے زندہ رہنے سے بہتر ہے عزت کی موت سے مر جائیں۔ ہے ہا تمنا ذلہ، ہے ہا تمنا ذلہ، اپنے آپ کو ان الفاظ سے نوازیے، سرفراز کیجیے اپنے آپ کو ان الفاظ سے۔ یہاں پر ایک پیغام دینا چاہتا ہوں اپنی یوٹیوبر کمیونٹی کو کہ آپ ہر کوئی جس کا کوئی بھی چینل ہے، وہ ریسپیز دیتا ہے، وہ ٹیک کے متعلقہ ہے، وہ ایجوکیشن کے متعلقہ ہے، وہ زندگی کے کسی بھی شعبے کے متعلق اس کا چینل ہے، وہ اپنا چینل کرتا رہے، لیکن اس معاملے میں ایک ویڈیو ضرور شیئر کریں۔ وہ ہم کو کرنٹ لگا کر وقفے سے یہ چیک کرتے ہیں کہ ہم میں ابھی ایمانی طاقت کس حد تک رہ گئی ہے، ہم میں ایمان کس حد تک زندہ ہے۔ ہر کوئی اپنے چینل سے ویڈیو شیئر کرے، کنٹینٹ یہی لے لے، بے شک وہ اگر فیمیل ہے تو وہ اپنی ویڈیو نہیں لانا چاہتی، نہ لائے، وائس اوور کرے۔ اگر وہ وائس اوور بھی نہیں کرنا چاہتی تو میری بے شک یہ ویڈیو اٹھا کے اپنے چینل پہ شیئر کر دے، میرا لوگو نہ لگائے، میرے چہرے کو رب کر دے، بے شک کچھ اور چلا دے میرے چہرے پہ، لیکن اپنے چینل پر یہ ضرور شیئر کریں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم جب تک خاموش رہیں گے توہین امیز چیزیں ہوتی رہیں گی۔ ضلالت کی زندگی سے بہتر ہے کہ بندہ عزت کی موت مر جائے۔ ہے ہا تمنا ذلہ، یہ الفاظ جو لوگ سمجھتے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں، ان کو پتہ ہے کہ ذلت کی زندگی سے عزت کی موت بہتر ہے۔
میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیجئے تاکہ میں جو چاہتا ہوں آپ تک پہنچے وہ آپ تک پہنچ سکے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے.